हाय गाइस। तो टिकटॉक वालों को तो गाइस आप सोचते होंगे हम गाइस ही क्यों कहते हैं, क्योंकि तुसी भी तक गाइस होने के मुतासर होते हो। और अच्छा जी, 2-3 दिन पहले की बात है। लाहौर दाता दरबार के सामने परिंदों वाली एक मार्केट थी। तो वहाँ पे बड़े खूबसूरत परिंदे रखे होते थे, लाइक तोते होते थे, कबूतर होते थे और चिड़ियाएँ होती थी। ठीक है। और बिल्लियाँ रखी होती थी वहाँ पे ना, बड़ी बड़ी खूबसूरत बिल्लियाँ होती थी। मैं एक दो बार वहाँ से ना गुजरा था, तो मैंने वो ना पिंजरों में देखी थी बैठी हुई। तो आपने भी सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें सुनी हैं, देखी हैं, बल्कि वीडियोस वगैरह, कि जी एलडीए ने वहाँ पे धाबा बोल दिया। तो अच्छा, बोला भी किस टाइम है? जब फजर की बांग हो रही थी। ठीक है। कह लें कि अर्ली मॉर्निंग जो वक्त होता है ना, अभी 4 बजे का, उस टाइम तो सूरज भी नहीं निकला होता। उस टाइम उन्होंने उस टाइम उन्होंने धावा बोला है। और ऐसे उन्होंने वो दीवारें गिराई हैं जैसे नीचे से कोई डायनासोर निकल आएगा। अभी ना तोड़ी तो नीचे से डायनासोर निकल आएगा, इसको इसलिए उसे तोड़ दो, उसको दबा दो नीचे से, या नीचे से आग निकल आएगी। अब आप मैं ये जो अल्फाज जो है ना, अब मैं क्या कहूँ एलडीए को, क्योंकि ये ना हो कि फिर हमें भी हमारा भी धाबा बोल दें। अच्छा, इस तरह की जो कार्रवाइयाँ होती हैं ना, ये जो होता है कि बगैर बताए आप किसी का, ठीक है ना, आके जो भी है उसके स्ट्रक्चर कुछ भी आके तोड़ना शुरू कर दे, ये तब होता है जब आपको लगता है कि सामने वाले को, अगर आप कोई नोटिस भेजते हैं, अगर आप उसको बात करते हैं आप उससे, तो वो नहीं मानेगा। ठीक है, तब तो ये समझ आती है। अब आप मुझे खुद बताएं, एलडीए एक बहुत, ठीक है ना, एक इदारा है प्रॉपर, इनके पास मशीनरी सब कुछ है। ऐसा नहीं हो सकता कि इनके आगे कोई आके, मतलब कि क्या कहते हैं, कि सीना तान के खड़ा हो जाए कि मैं तो तुम्हें नहीं तोड़ने दूंगा। अब जब इस तरह की सिचुएशन आपको मालूम है कि ऐसा आप कर सकते हैं, आपके पास इतनी पावर्स है कि आप किसी को नोटिस भी भेज दें तो वो सामने वाला आपकी नोटिस को समझ जाएगा। ठीक है ना, कि ये वाला सीन है। तो आपको एटलीस्ट नोटिस तो भेजना चाहिए था। अब बात आ जाती है कि जी ये नाजायज़ तजावुज़ात थे या जायज़ थे। ये अब जो वहाँ पे लोग रेजिडेंट्स हैं ना, जिन्होंने दुकानें बनाई थी वहाँ पे, वो तो पे कर रहे हैं। उनका तो कहना है कि हम पे करते हैं, हम बिल अदा करते हैं, टैक्सेस देते हैं, सब कुछ करते हैं। तो उनका तो कसूर है ही नहीं। कसूर उन लोगों का है जिन्होंने या प्रूव किया होगा पहले ज़मानों में। ठीक है, आप उनका गला पकड़ें, इन बेचारों का क्या कसूर था। ठीक है, तो ये बात अलग कर दें। बाकी वो जो तजावुज़ात वाली बात आ जाती है कि ये जायज़ है नाजायज़, हुकूमत ने क्यों ऑर्डर दिया है, वो उनका मामला है, मैं उसके अंदर नहीं पढ़ूँगा। तो बस बात इतनी थी कि एट लीस्ट आप एक नोटिस तो भेज दिया करें किसी को। अब उन कितने परिंदे थे अंदर, आप फील कर सकते हैं कि बिल्लियाँ थी उसके अंदर, वो किस तरह से मरी होंगी जब उनके ऊपर आपने कंक्रीट फेंका होगा क्रेनों से तोड़ के, उनकी चीखों पुकार का आलम क्या होगा। यू कैन इमेजिन, आप तसव्वुर कर सकते हैं इस चीज़ को आप ज़रा। अच्छा, उनमें ना एक कैट प्रेग्नेंट थी। यासर शामी साहब का एक बहुत बड़ा एक कंट्रीब्यूट है इस बात में कि वो पहुंचे हैं, उन्होंने थोड़ी जाके वहाँ पे ऐसे रेड मारा जाके, जो उन्होंने कंक्रीट के नीचे से, वो ईंटों के नीचे से उन्होंने मरे जानवर निकाले हैं, जिस तरह से दिखाए हैं। अगर वो ना जाते तो उन्होंने दिखाया कि वो मशीनरी पहुंच चुकी थी या जो भी है वो, ताकि सबूत जो है ना वो सारे गायब किए जाएं। तो उन्होंने जिस तरह से वो दिखाया वहाँ पे कि कैट प्रेग्नेंट थी, आप ज़रा तसव्वुर करें, जब प्रेग्नेंट वूमेन होती है ना, वो किसी सीढ़ियों से गिरती है या उनके ऊपर कोई वजन गिरता है, तो किस तरह से उनकी मौत होती है। आप फिल्मों के अंदर तो देखते ही होंगे। तो ज़रा तसव्वुर करें उस बिल्ली का बेचारी का क्या हाल होगा, किस तरह से सिसक सिसक के मरी होंगी। आप ज़रा तसव्वुर करें, परिंदों के अंदर से खून निकल रहा था, वो वीडियोस के अंदर देखा गया है। तो बात यही आ जाती कि ये एटलीस्ट ये जो डिपार्टमेंट है ये नोटिस तो भेज सकता था ना। या तो आपको लगता है कि हम नोटिस भेजेंगे किसी को असर नहीं होगा, तो फिर तो चलो समझ भी आता है। बट आपके पास पावर्स हैं, आप तो एक, मैं कहता हूँ नोटिस भेज दें वो काफ़ी होता है। ठीक है, आप वो बता तो सकते थे ना, कौन सा ज़मीन के नीचे से डायनासोर निकल आने थे।
کون سا ایسا لگ رہا تھا آپ کو ابھی فجر کی بانگ ہوئی ہے تو فٹافٹ کرو ورنہ زمین میں سے پتہ نہیں کیا نکل آئے گا، سانپ نکل آئیں گے، اناکونڈاس نکل آئیں گے جو ہالی ووڈ کی فلموں کے اندر ہوتے ہیں. آپ میں یہ سوچتا ہوں کہ ہم نا انگریزوں کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں بہت زیادہ. ہماری کوشش ہوتی ہے ہم کپڑوں میں ان کو کاپی کریں، ٹھیک ہے، ہم گفتگو کریں تو ان کی لینگویج یوز کرنے کی کوشش کریں، وہی ایکسنٹ استعمال کریں. بٹ اس سے ہم لوگ انگریز نہیں بن سکتے، ہم کاپی ہی رہیں گے، ٹھیک ہے، ہم سیکنڈ ہینڈ ہی رہیں گے. کیونکہ انگریز جو ہے نا وہ ایسے نہیں بنا، وہ اپنے نظام کی وجہ سے بنے ہیں. سب سے زیادہ انسانیت انہی لوگوں نے سمجھی ہے. ہیومن نیچر کو جتنا ان لوگوں نے سمجھا نا شاید ہی کسی نے سمجھا ہو، وہ چاہے کسی مذہب کے ماننے والے ہو یا کسی قوم کے ماننے والے، سے فرق نہیں پڑتا. مین ہوتا ہے کہ نیچر کو سمجھا کس نے ہے، وہ سب سے زیادہ انہی لوگوں نے سمجھا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ انسانیت بھی آپ کو انہی لوگوں میں نظر آئے گی، ہم میں نہیں آتی. ہم جو سو کولڈ بنے پھرتے ہیں نا یہاں پہ، ٹھیک ہے، نعرے لگانے والے، ہم نیور. تو آپ کو یہ 2-4 ویڈیوز شاید نظر آئیں، میں نے یہ یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کی تھی. تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ نا کینیڈا کی ہیں، کہ وہاں پہ جب کچھ ڈکس وغیرہ کروسنگ کرتی ہیں نا روڈ وغیرہ، تو وہاں پہ پیچھے جو گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں نا، بڑی بڑی گاڑیاں، وہ والی گاڑیاں جو انڈیا اور پاکستان یا بنگلہ دیش جیسے ملکوں کے اندر غریب لوگوں کو کچلنے کے لیے رکھی ہوتی ہیں، وہ گاڑیاں وہاں پہ سٹاپ ہو جاتی ہیں اور آگے سے وہ جو پرندے گزر رہے ہیں ان کو گزرنے کا راستہ دیا جاتا ہے. تو یہ ہے جی ان کا لیول. تو ہم ان کے جیسے نہیں بن سکتے ایٹ لیسٹ. اب میں کیا کہوں کہ ہمارے پاکستان کے اندر تو انسانوں کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا، جانوروں کو تو چھوڑ ہی دیں آپ. یہاں پہ تو انسانوں کو بیچاروں کو ہم روز مرتے ہیں، مجھے پتہ ہے نا، ہم کتنے دل چیرے جاتے ہیں، کتنی بار دلوں کو زخم لگتا ہے. یہاں پہ تو انسانوں کو کوئی پرسانے حال نہیں ہے. تو میں تو بے وقوف ہوں جو جانوروں کے اوپر بات کر رہا ہوں. تو خیر مجھے بڑا دکھ ہوا، آئی ایم ویری ویری ہارٹ. تو پرندوں سے مجھے بہت زیادہ لو ہے، آئی ایم ویری لونگ پرسن. اور جانوروں سے بہت زیادہ میں پیار کرتا ہوں. کیٹ سے مجھے بڑا پیار ہے کیونکہ میں نے بھی رکھی ہوئی تھی، بٹ آئی ایم انفارچونیٹلی کچھ ریزن تھے بن گئے تھے تو مجھے اس کو بیچ راستے میں چھوڑنا پڑا. بٹ ابھی تک وہ مائنڈ سے نکلی نہیں وہ بات نا، وہ ایک احساس جو تھا نا وہ نہیں نکلا. تو جو سینسٹیو مائنڈ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا ان کو دکھ ہوتا ہے. بٹ یہ جنہوں نے توڑا ہوگا نا، یہ دیواڑیں وغیرہ گرائی ہوں گی جانوروں کے اوپر، یہ تو پتہ نہیں کون لوگ ہوں گے. ان کو تو شاید نیند بڑے سکون سے آئی ہوگی. کیونکہ کیا بندہ کہے، ہم اکثر کہتے ہیں نا فلاں آدمی نشہ کرتا ہے، یہ وہ ڈرگ ایڈکٹیڈ ہے. آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ کوئی ڈرگس پہ کیوں لگتا ہے؟ کیونکہ اس کے دماغ میں ہر وقت خیالات چل رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ جیسے آپ کتابیں کھولتے ہیں نا، اس کو یوں کرتے ہیں کتابوں کو، اس کے صفحے کیسے گرتے ہیں ایک ایک کر کے، ٹھیک ہے نا، کتنی رفتار سے. اسی طرح سے انسان کے دماغ کے اندر بھی نا وہ خیالات گر رہے ہوتے ہیں. تو ان کو اس سے نجات چاہیے ہوتی ہے، اسی لیے وہ اپنا جو نیند والا ہارمون ہوتا ہے نا اسے ایکٹیو کرنے کے لیے وہ ڈرگس لیتے ہیں. تو ان لوگوں کو پتہ نہیں نیند کیسے آئی ہوگی. خیر ویڈیو بنانے کا مقصد بس یہی تھا کہ مجھے بڑا دکھ ہوا ہے اور میں چاہ رہا تھا کہ کسی سے شیئر کروں. تو آج کل شیئرنگ کرنے کا سب سے بیسٹ وے ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ آپ اپنے جو خیالات ہوتے ہیں وہ شیئر کریں، لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کریں. تو کیا کہہ سکتے ہیں، دس از پاکستان.